खैबर पख्तूनख्वा में बादल फटने से कयामत टूट पड़ी। आबी रेले रास्ते में आने वाली हर चीज बहा ले गए। बुनेर में 213 लाशें निकाल दी गईं। मुख्तलिफ इलाकों में हादसात से 300 के करीब अमवात। दर्जनों अफराद अब भी लापता। बाजोड़, बुनेर, मानसहरा में क्लाउड बर्स्ट से सबसे ज्यादा नुकसान हुआ। बुनेर में तूफानी बारिश सोए हुए मकीनों के लिए मौत बनकर आई। दर्जनों अफराद रेले में बह गए। सवात में दर्जनों घर बह गए। लोगों को छत पर पनाह लेना पड़ी। फील्ड मार्शल सैयद नासिम मुनीर की खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब से मुतासरा अफराद की बहाली के लिए खुसूसी हिदायत। आर्मी चीफ ने कहा, सूबे में तैनात फौज मुतासरा इलाकों में बहाली के कामों में भरपूर मदद करें। इजाफी फौजी दस्ते भी भेजे जा रहे हैं। सिक्योरिटी जराये का कहना है, पाक फौज ने एक दिन की तनख्वाह खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब से मुतासरा अवाम की बहाली के लिए वक्फ कर दी। पाक फौज ने अपना एक दिन का 600 टन राशन सैलाब मुतासरीन के लिए मुख्तस कर दिया। पख्तूनख्वा हुकूमत की हर मुमकिन मदद करेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ की वजीर आला अली अमीन गंडापुर से गुफ्तगू। खैमे, राशन, दवाएं और दीगर सामान भेज रहे हैं। मुश्किल की घड़ी में वफाकी हुकूमत अवाम के साथ है। बारिश और सैलाब की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए वजीर आजम की ज़ेर सदारत हंगामी इजलास। बुनेर में कुदरती आफत से तारीख की सबसे बड़ी तबाही। पीर बाबा का इलाका सबसे ज्यादा मुतासिर। मूजोर, रेला, मकीनों समेत घर बहा ले गया। बागात उजाड़ दिए। एक ही खानदान के 22 अफराद समेत 213 अफराद की लाशें निकाल ली गईं। ARY न्यूज की टीम बुनेर पहुंची तो हर तरफ तबाही की दास्तान रकम थी। उजड़े हुए आशियानों से लोग बचा कुचा सामान समेटने में मसरूफ हैं। बाजोड़ के इलाके सलारजई में इमदादी सामान ले जाने वाला हेलीकॉप्टर तबाह हो गया। 5 अफराद शहीद हो गए। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने हेलीकॉप्टर तबाह होने की तस्दीक कर दी। सरकारी हुक्काम के मुताबिक हेलीकॉप्टर चेंगई बांडा के करीब सौकई में क्रैश हुआ। शहीद पायलट समेत 5 एहलकारों की मैयतें पेशावर पहुंचा दी गईं। हुकूमत ने डीजल 12 रुपए 84 पैसे फी लीटर सस्ता कर दिया। पेट्रोल की कीमत 264 रुपए 61 पैसे बरकरार। मट्टी का तेल 7 रुपए 19 पैसे सस्ता। डाइट डीजल की कीमत में 8 रुपए 20 पैसे फी लीटर कमी कर दी गई। और दुनिया की नजरें अलास्का में ट्रंप प्यूटिन मुलाकात पर। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन अलास्का पहुंच गए। अमरीकी सदर ट्रंप ने रूसी हममनसब पुतिन का रेड कारपेट पर इस्तकबाल किया। ट्रंप और पुतिन अमरीकी बेस से एक ही गाड़ी में सवार होकर कॉन्फ्रेंस रूम के लिए रवाना। अमरीकी और रूसी सदर के दरमियान मुलाकात में यूक्रेन जंग पर बात होगी। पहले 1-on-1 मुलाकात होगी, फिर वफूद की सतह पर दोपहर के खाने पर बात होगी। बुनेर का अरबों रुपए का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गया। कई इलाके मुकम्मल उजड़ गए। लोग अब भी लापता हैं। घर, मवेशी, गाड़ियां बह गई। मस्जिदें शहीद हो गई। ये सियासत का वक्त नहीं, सब मिलकर भाइयों की मदद करें। चेयरमैन PTI और बुनेर से मुंतखब MNA बैरिस्टर गौहर की ARY न्यूज से गुफ्तगू। कहा, पख्तूनख्वा के सारे वसाइल इस्तेमाल कर रहे हैं। आवाम को तनहा नहीं छोड़ेंगे। वफाक और NDMA से ताउन की दरख्वास्त है। ऐसी कुदरती आफात में एक जिला या सूबा तमाम नुकसानात का अजाला नहीं कर सकता। बुनेर की आवाम का जज्बा काबिल सताइश है। जिस चीज़ की भी ज़रूरत है लोग भरपूर मदद कर रहे हैं। ANP और जमात इस्लामी समेत तमाम सियासी जमातें मुतासरीन की मदद कर रही हैं। बहुत ही भयानक किस्म के सैलाबी रेले आए। CM हाउस में कंट्रोल रूम के जरिए तमाम मॉनिटरिंग की जा रही है। जो भी नुकसान हुए हैं तो सूबाई हुकूमत जो है उनका मुकम्मल अजाला करेगी। कुदरती आफत से होने वाले नुकसानात का मुकम्मल अजाला करेंगे। वजीर आला KP अली अमीन गंडापुर का कहना है, मुंतखब अवामी नुमाइंदे इस वक्त मुतासरा इलाकों में मौजूद हैं। बहुत जल्द सूरत हाल पर काबू पा लेंगे। कंट्रोल रूम के जरिए सूरत हाल की मॉनिटरिंग जारी है। दीगर अजला की इंतजामिया को भी हाई अलर्ट कर दिया। पेशगी इक़दाम कर रहे हैं। सूबाई हुकूमत मुश्किल वक्त में अवाम के साथ खड़ी है। कल सूबे में यौम सोग का ऐलान। कौमी परचम सरनिगू रहेगा।
گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں صورتحال کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا، یہ وقت الزامات کا نہیں، لوگوں کو مدد کی ضرورت ہے، وفاق کے پی حکومت مل کر عوام کی مدد کر رہی ہیں۔ ترجمان وزیر اعلیٰ کے پی فراز مغل نے بتایا متاثرہ افراد کو کھانے پینے کا سامان، دوائیں ڈرونز کے ذریعے بھی پہنچا رہے ہیں، رابطوں کے لیے واکی ٹاکی، وائرلیس سسٹم استعمال کر رہے ہیں۔ ریسکیو 1122 کا کہنا ہے لوگوں کی محفوظ مقامات پر منتقلی جاری ہے، سرکاری عمارتوں میں عارضی شیلٹر بنا دیے ہیں، وزیر اعلیٰ کا ہیلی کاپٹر بھی ریسکیو کے لیے ہمیں دیا گیا ہے۔ دکھ کی گھڑی میں اہل پنجاب متاثرین کے ساتھ ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں سیلاب سے قیمتی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس، سوگوار خاندانوں سے اظہار تعزیت۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا گورنر اور وزیر اعلیٰ کے پی کو ٹیلی فون، سیلاب سے جانی و مالی نقصان پر دکھ کا اظہار کیا۔ ہیلی کاپٹر حادثے میں 5 اہلکاروں کی شہادت پر اظہار تعزیت۔ مراد علی شاہ نے کہا سندھ حکومت غم کی گھڑی میں لواحقین کے ساتھ ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کا بھی علی امین گنڈاپور کو ٹیلی فون، کہا سانحات کا مقابلہ ہمت، حوصلے اور بہتر حکمت عملی سے کیا جا سکتا ہے، مشکل گھڑی میں پختونخوا کے عوام کے ساتھ ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا وزیر اعلیٰ پختونخوا علی امین گنڈاپور سے رابطہ، سیلاب متاثرہ عوام کو ہر ممکن مدد کی یقین دہانی کرا دی، کہا پختونخوا کے عوام کو مشکل گھڑی میں تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ کامران ٹیسوری کا وزیر اعظم آزاد کشمیر کو بھی ٹیلی فون، کہا کشمیری عوام کے لیے تعاون اور امدادی اقدامات جاری رکھیں گے۔ پاک فوج کا سوات اور باجوڑ کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں فلڈ ریلیف آپریشن۔ پاک فوج کی ٹیمیں سیلاب زدہ علاقوں سے لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کر رہی ہیں۔ IGFC نارتھ کا ہیلی کاپٹر بھی امدادی سرگرمیوں میں مصروف، ہیلی کاپٹر میں راشن اور دیگر سامان مہیا کیا جا رہا ہے۔ ٹیموں کے پہنچنے پر شہریوں نے پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگائے۔ سیلاب زدگان کو بحفاظت ریسکیو اور محفوظ مقامات پر منتقلی تک آپریشن جاری رہے گا۔ گلگت بلتستان میں تیز بارش، سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ حادثات میں 10 افراد جان سے گئے۔ غزر میں ریلے میں بہنے والے 4 افراد کی لاشیں نکال لی گئیں۔ بونر نالے میں بہن بھائی بہہ گئے۔ آزاد کشمیر میں بھی سیلابی صورتحال، مظفر آباد کے قریب پٹیکا میں کلاؤڈ برسٹ سے نالے میں طغیانی، گھر ریلے کی زد میں آ گیا، ایک ہی خاندان کے 6 افراد جاں بحق۔ آبی ریلوں کے باعث 6 پل اور کئی رابطہ سڑکوں کو نقصان پہنچا۔ نیلم رتی گلی میں پھنسے 700 سیاح نکال لیے گئے۔ آزاد کشمیر میں آج اور کل تمام تعلیمی ادارے بند رہیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز غیر ملکی دورے کے پہلے مرحلے میں تھائی لینڈ پہنچ گئیں۔ بینکاک میں پاکستانی سفیر اور دیگر اعلیٰ حکام نے مریم نواز اور وفد کا استقبال کیا۔ مریم نواز اگلے مرحلے میں بڑے وفد کے ساتھ جاپان کا دورہ کریں گی۔ بلوچستان ہائی کورٹ کا سیکیورٹی خدشات والے علاقوں کے علاوہ دیگر علاقوں میں موبائل انٹرنیٹ فوری بحال کرنے کا حکم۔ عدالت کا بلوچستان میں پبلک ٹرانسپورٹ کی بندش سے متعلق نوٹیفیکیشن بھی فوری واپس لینے کا حکم۔ ایڈوکیٹ جنرل نے عدالت کو بتایا بلوچستان میں 31 اگست تک موبائل ڈیٹا بند رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ عدالت نے کہا حکومت فیصلے پر نظر ثانی کرے اور جہاں سیکیورٹی خدشات نہیں ہیں وہاں موبائل فون نیٹ ورک اور ڈیٹا سروسز فوری بحال کی جائیں۔